सलाम। कुरान मजीद की बड़ी मारूफ सूरह है, सूरह असर। सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान जब एक दूसरे से मिलते थे तो सूरह असर की तिलावत करते थे। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाया करते थे कि जो दीन का पूरा मिजाज समझना चाहे वो सूरह असर की तिलावत करे। पूरा मिजाज उसका दीन का समझ आ जाए। मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि जो वाक़या करबला समझना चाहे वो भी सूरह असर की तिलावत फरमाया वल अस्र, महबूब तेरे पाक ज़माने की कसम, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान नुकसान में, खसारे में है इंसान। या अल्लाह सारी फरमाया नहीं, दिन में चार खूबियाँ और चारों इकट्ठी बयान की कुरान पाक और चारों का मजमूआ बयान किया। ये नहीं फरमाया कि ये हो यहाँ, ये हो यहाँ, ये हो यहाँ, चारों में से एक नहीं, चारों ही हैं। कौन कौन सी? बेशक इंसान नुकसान में है, इल्लल्लज़ीना, सिवाय उन लोगों के आमनू जो ईमान ले आए। बात खत्म हो गई, फरमाया नहीं, वामिलुस सालिहात, फिर नेक अमाल भी किए। बात खत्म हो गई, फरमाया नहीं, नेक अमाल करने के बाद फिर पैगाम हक भी दिया। वतवासौ बिल हक, आपस में हक बात की नसीहत भी की। ईमान लाए, फिर उन्होंने नेक अमाल किए, फिर हक बात की नसीहत की। और जब कोई हक बात करता है, मिशन पे निकलता है, तो उसे तकलीफ भी उठानी पड़ती है। ये हो नहीं सकता कि आप मेहनत कर रहे हो, मुशक्कत कर रहे हो, हक की बात कर रहे हो तो आप सुखी रहें। वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र, आपस में हक बात की को नसीहत करते रहे और जब उन्हें तकलीफ पहुंची तो एक दूसरे को सब्र की वसीयत भी करते रहे। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन वसब्बित अक़दामना, ऐ अल्लाह हम पर सब्र उंडेल दे। अफ़रिग़ अलैना सब्रन, अल्लाह हम पर सब्र, इस तरह बारिशें डाली जाती, उड़ेल दी जाती है, पानी उड़ेल, या अल्लाह इतना सब्र दे कि हम सब्र में नहा जाएं। सब्बित अक़दामना, हमारे कदम जमा दे। ये मोमिनों की दुआ, अल्लाह हमारे कदम याद रखो भाई। ये मिशन है एक मुसलमान का। पहले ईमान लाए, फिर ईमान लाने के बाद डायरेक्ट तबलीग ना शुरू कर दें, फिर नेक अमाल करें। यानी दीन सिर्फ बयान करने का नाम नहीं, दीन बयान करने से पहले दीन पर अमल करना। दीन पर बातें बड़ी सादी हैं पर हैं बड़ी मानाखेज। दूर दराज से मुरीदनी चल के आई, बेटा लेके आई, बाबा फरीद से कहने लगी शक्कर बड़ी खाता है, खुद हम कर लें। आपने फरमाया कल आना। फिर दूर दराज मोटरसाइकिल, गाड़ी, कार तो थी नहीं, बड़ी मुश्किल से वापस गई। अगले दिन फिर आई, हजरत जी काम करने बड़ी शक्कर खाता है। बाबा साहब ने माथा चूमा, बच्चे को समझाने लगे, कहने लगे बेटे हर चीज़ की एक मिकदार होती है, ज़्यादा खाओगे बीमार हो जाओगे, दांतों को मसला बन जाए, तबीयत बोझल रहने लगेगा। पुत्र ज़्यादा ना खाया कर, थोड़ी सी हस्बे जायका ले लिया कर, ज़्यादा ठीक नहीं। समझाया, बहलाया, प्यार किया। बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जब उस बच्चे को समझाया तो मुरीदों का अपना प्यार होता है, तो मुरीदी सोचने लगी कि बाबा जी के 2-4 जुमले कह देते तो काली फरमा देते। यही कहना था, अगर वो कल कह देते, इतना सफर करा दिया, कहाँ गए और कहाँ वापस आए। तो बाबा साहब कहा नहीं उसने, बाबा साहब उसकी तरफ देख के कहने लगे बेटे तो यही सोचने इतना लंबा सफर कराया और फिर जुमले 2-4 गए, ठंडी सांस ली। वलियों के इमाम बाबा फरीद फरमाने लगे पुत्र कल इसलिए तबलीग नहीं की कि कल मैंने खुद बड़ी शक्कर खाई। कल अगर ये तबलीग करता तो मेरे लफ्जों में असर नहीं होना था, तासीर नहीं थी। पहले अमल करो, अमल ही नहीं है। यानी आप किसी को छेड़ दें कि मुझे तकरीर सुना के मुझे कैसा होना चाहिए, हर बंदा लेक्चर दे देता है। और अगर आप उसी के हाथ में तस्बीह दें कि तूने 1.5 घंटा तकरीर किया, चल 35 मिनट रूह शरीफ की बात है, तो यहाँ उसे नींद आ जाएगी या काम याद आ जाएगी, वो निकल जाएगा। भाई अमल, पहले कलमा पढ़ो और ईमान मजबूत करो, फिर उसके बाद अमल करो। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कमाल ये है कि उनके कलमा पढ़ने का कोई वाकया नहीं कि फलानी चीज दे के कलमा पढ़ गए, फरमाते मुझे कलमा गोद में मिला।
اور فرماتے ہیں لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتے ہیں، لیکن میں وہ خوش نصیب ہوں، گویا امام علی مقام کو خوش نصیب ہیں کہ کلمے والے نبی نے خود ان کے کان میں اذان پڑھی ہے، حضور نے خود کان میں اذان پڑھی، اتنا مضبوط ایمان، خود نبی پاک نے ان کے کانوں میں اذان پڑھی۔ رسول کریم نے انہیں گھٹیاں عطا فرمائی، نبی کریم نے انہیں لواب دہن حضور کا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر، حضرت زبیر بن عوام کے بیٹے، زبیر بن عوام کون ہے؟ پھپھو زاد، ماشاءاللہ ہماری قوم کو پتہ کی اللہ کے وجہ سے، بس اسی بھی تھوڑا جا پوچھتے نہیں تھے، انہوں پتہ ہے۔ سنیں، حضرت زبیر بن عوام نبی پاک کی پھپھو کے بیٹے، حضرت زبیر بن عوام حضرت ابوبکر صدیق کے داماد، حضرت اسماء حضرت عائشہ کی بڑی ہمشیرہ ہیں، وہ ان کے ساتھ بیائی گئی، اور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ہر نبی کا کوئی رازدار ہوتا ہے جس کے ساتھ وہ تنہائی کرتا ہے، میں جب تنہائی کرنے کو دل کرے تو میں زبیر بن عوام کو بلاتا ہوں، بڑے کمال کے آدمی حضرت زبیر بن عوام، میں نے پورا جمعہ پڑھایا تھا صرف ان کی شخصیت کا، ہم پتہ نہیں ہے نا کہ اللہ کے خاص لوگوں میں حضرت زبیر بن عوام، خاص لوگ۔ حضرت عبداللہ بن زبیر جس دن پیدا ہوئے نا، حضرت زبیر بن عوام کے بیٹے جس دن پیدا ہوئے، یہودیوں نے یہ کہہ دیا تھا جب مسلمان آئے تھے نا تو یہاں بیٹیاں ہی پیدا ہوتی تھی، انہوں نے کہہ دیا تھا ہم نے جادو کرا دیا، مسلمانوں میں بیٹے نہیں ہوں گے، تو سب سے پہلا بیٹا حضرت زبیر کے یہاں پیدا ہوا، حضرت صدیق اکبر کے نواسے۔ ابوبکر صدیق بڑے شاندار آدمی تھے، نواسے کو گود میں اٹھایا، جن گلیوں میں یہودی رہتے تھے وہاں سے گھما کے گزرے، کہنے لگا بے ایمانو جھوٹ بولتے ہو، دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیٹا عطا فرمایا۔ حضرت زبیر بن عبداللہ بن زبیر کو لے کے نبی پاک کے پاس آئے، حضور نے نا کھجور چبا کے کوٹی دی، ان کے لیے دعا کی۔ ان کو حجاج بن یوسف نے شہید کیا، اور ان کی میت مبارک، لاش مبارک جو تھی وہ مکے کے چوک میں، ان کا جنت المعلا میں مزار ہے، وہاں لٹکا دی گئی۔ آپ کی والدہ اس وقت 90 سال عمر کی حضرت اسماء کی اور نابینا تھی، تو جات کہنے لگا اسماء میں نے تیرے بیٹے کی میت کو لٹکا دیا ہے، فرمانے لگی الحمدللہ لٹک گیا ہے، تیرے سامنے جھکا تو نہیں، لٹکا ہی ہے نا، جھکا تو نہیں نا تیرے سامنے، کوئی حرج نہیں۔ فرمانے لگی پہلے دن سے بڑا گھوڑ سوار ہے، زمین پہ پیر کم ہی رکھتا تھا، اس نے ویسے بھی اونٹوں گھوڑوں پہ لٹک گیا تو یہ اس کا شوق تھا پرانا، اللہ کا شکر ہے ہاتھ پہ کھڑا رہا، جو بات سمجھانی ہے وہ سمجھیے۔ 14 دن میت مبارک، لاش مبارک لٹکی رہی پر خوشبو آتی، کسی نے ان کی اماں سے پوچھا اتنی خوشبو کیوں آتی ہے، کہنے لگی اسے 100 سال بھی لٹکائے رکھو خوشبو ہی آئے گی، اس لیے کہ پہلے دن اس کے وجود میں میرے نبی کا لواب دہن شامل ہو، اس کو 100 سال لٹکائے رکھو۔ حضرت امام حسین کو حضور نے لواب دہن سے